बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत बाज ना आया। एक तरफ चीन के साथ बातचीत, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन बैनुल बर्रे आज़मी अग्नि 5 मिसाइल का तजर्बा कर डाला है, जिसके बाद नाज़रीन चीन ने सख्त रद्द अमल दिया है। चीन के वजीर खारजा वांग यी हंगामी दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए, जबकि एक ऐसा बयान दे दिया है जिसके बाद भारत के कान लाल हो गए। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल यकदम बहुत ज़्यादा कशीदा हो गई है। आज ही नाज़रीन चीन के वज़ीर खारजा कल वज़ीर खारजा ने भारत का दौरा किया और भारत के साथ कुछ अहम तरीन मामलात और बातचीत भी की और साथ ये भी मैसेज दिया कि दोनों ममालिक को तजारती शराकतदार होना चाहिए, ना कि दुश्मन के तौर पे। और इसके साथ ही नाज़रीन मैंने आपको बताया था कि चीन की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उनकी उसके जो सीनियर अहदेदार हैं उन्होंने कहा कि अगर भारत जिंदा रहना चाहता है तो भारत फौरी तौर पे अरुणाचल और लद्दाख के इलाके हमारे हवाले कर दे और फिर मजे से जिए, मजे से ट्रेड करे और खित्ते के अंदर कशीदगी ना रहे। तो नाज़रीन ना उसकी डिटेल हम आपको पहले बता चुके हैं, लेकिन अब जो भारत ने हरकत की है वो भारत ने अचानक जो है वो खित्ते के अंदर असलहे की दौड़ जो है उसको बढ़ा दिया है और अग्नि 5 का तजर्बा कर लिया है। नाज़रीन, अग्नि 5 एक बैनुल बर्रे आज़मी बैलिस्टिक मिसाइल है। ये बहुत ही खतरनाक मिसाइल और 5500 किलोमीटर रेंज रखने वाला नाज़रीन मिसाइल है और इस मिसाइल से नाज़रीन भारत, पाकिस्तान और चाइना दोनों को निशाना बना सकता है और इसी पर्पस के लिए भारत ने ये मिसाइल डिज़ाइन किया है। डेफिनेटली उसके खित्ते के अंदर कोई और दुश्मन ममालिक तो है नहीं जिनके खिलाफ वो जंग करेगा, तो वो अब ये मैसेज जो है वो चाइना को दे रहा है और पाकिस्तान को दे रहा है। यानी एक तरफ जो है ये पाकिस्तान के साथ जंग का माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी जानिब जो अमेरिका है उससे उकता के सता के चीन की झोली में जाके बैठ रहे हैं और दूसरी जानिब खित्ते के अंदर जो असलहे की दौड़ है उसको बढ़ा रहे हैं और अग्नि 5 का तजर्बा करके इन्होंने पाकिस्तान और चाइना को धमकी दी है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये अमेरिका भी अपने लिए खतरा महसूस कर रहा है? तो डेफिनेटली नाज़रीन अमेरिका के साथ जंग करना या उसके खिलाफ जाना तो भारत अफोर्ड ही नहीं कर सकता, क्योंकि उसने तो 50% टैरिफ लगा के इनकी चीखें निकाल दी हैं। अब जो है वो नाज़रीन रशिया ने इनको क्रूड ऑयल के ऊपर मजीद 5% डिस्काउंट की ऑफर की है। मतलब ये कि रशिया इनको अपने चुंगल के अंदर, जाल के अंदर बुरी तरह से फंसाना चाहता है। इधर नाज़रीन इन्होंने अग्नि 5 का तजर्बा किया और इन्होंने बड़े जो है वो लंबे चौड़े और बुलंदो बांग दावे किए। तो साथ ही नाज़रीन हंगामी दौरे पे यानी आज जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर खारजा इसहाक डार जो है वो इस वक्त जो है वो अफगानिस्तान में मौजूद थे। चीन के जो वज़ीर खारजा हैं वो भी वहाँ मौजूद थे। सीपैक के हवाले से वहाँ पे बड़ा अहम तरीन फैसला किया गया और छठा दौर था। तो ये भारत के लिए भी बड़ा धचका था, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर बैठकर भारत जो है वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए और चीन के सूबों के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करवाने के लिए तैयारियां कर रहा था। तो अब चाइना जो है उसने अफगान तालिबान हुकूमत के साथ मिलकर कुछ गेम चेंजर फैसले किए हैं, जिससे जो खतरात हैं सीपैक को जो खतरात हैं उसमें यूँ कह लीजिए कि जो अफगान तालिबान हुकूमत है उसको शामिल कर लिया है कि तुम इसमें से शेयर लो और अपनी बिजनेस को बढ़ाओ। तो जब उनको पूरी दुनिया में कोई घास नहीं डाल रहा तो चाइना की जानिब से इस तरह की ऑफर करना, फिर पाकिस्तान का सारे मामलात में कहना जी कि जो इनको खतरा है कि पाकिस्तान यहाँ पे रजीम चेंज करवाना चाहता है, तो अब वो खतरात भी नहीं, तो डेफिनेटली भारत का वहाँ पे असर और सूख जो है वो कम होगा। अब जैसे ही ये अग्नि 5 का तजर्बा किया गया तो फौरी तौर पे जो चीनी वज़ीर खारजा हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर आते हैं और उनका इस्तकबाल करने के लिए इसहाक डार उससे पहले पाकिस्तान पहुंच जाते हैं। नाज़रीन, इसके साथ ही चीन के दफ्तर खारजा की जानिब से एक बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया जाता है जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन के स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात जो हैं वो न सिर्फ हमसाया मुल्क के हैं बल्कि हम जो है वो आहनी भाई हैं, यानी आयरन ब्रदर्स जो है। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान की और चीन की दोस्ती लाजवाल है और हर मौसम, हर हाल और हर तरह की कंडीशन के अंदर हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। यानी मैसेज दे दिया गया भारत को
کہ بھارت اگر یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ اگنی 5 کا تجربہ کر کے پاکستان یا چین کو یہ کوئی اس کے اوپر وہ سبقت حاصل کرنا چاہتا ہے، تو وہ یاد رکھے کہ چین جو ہے وہ پاکستان کی جو بغیر کسی شرط کے ہر طرح سے حمایت کرتا ہے اور اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ ناظرین، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بھارت جو ہے وہ اب پاکستان کے پانیوں کی جانب سے جو ہے وہ داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے، جس کی وجہ سے انگور کلاس جو آبدوز ہے وہ پاکستان کے حوالے فوری طور پہ کل کی گئی، اور اس کے ساتھ ہی نریندر مودی کو میسج دے دیا گیا کہ تمہارے ساتھ تجارت کرنی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے ساتھ کسی قسم کے معاملات ہمارے خراب ہوں گے۔ ناظرین، پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے چینی وزیر خارجہ جو بھارت کے اندر ان کی بات چیت ہوئی ہے وہ بھی ڈسکس کر رہے ہیں، اور جو انہوں نے چائنا کے کان بھرنے کی کوشش کی ہے، اور ناظرین کچھ عناصر جو ہیں وہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے کہ چائنا اور پاکستان کے تعلقات، امریکہ کے پاکستان کے ساتھ تعلقات قریب ہونے کی وجہ سے ڈسٹرب ہیں، تو ان کے منہ پہ بھی ایک تماچا پڑا ہے، اور ان کو پتہ چلا ہے کہ چین کی جانب سے جو بیان دیا گیا ہے وہ حقیقت پر مبنی، اور دوسرا چین جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ بالکل قدم سے قدم ملا کے چل رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی دوسری سپر پاور کے ساتھ اگر تعلقات بہتر رکھتے ہیں تو آپ دوسری کے ساتھ نہیں رکھ سکتے۔ دونوں کے ساتھ پاکستان جو ہے وہ بیک وقت اچھے تعلقات قائم رکھے ہوئے ہے، اور چائنا کو اچھی طرح سے اندازہ ہے، چائنا جو ہے وہ آئندہ کچھ ٹائم کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ریئر ارتھ منرلز ہیں، جو میگنیٹس ہے خاص طور پہ، ان کی تیاری کے حوالے سے بھی کام شروع کرنے جا رہا ہے۔ پاکستان کے اندر تقریباً $100 ارب کی سرمایہ کاری ہونے جا رہی ہے۔ ناظرین، میں بہت غیر معمولی چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں جو اس وقت وقوع پذیر ہو رہی ہیں۔ امریکہ کے پاکستان کے قریب آنے کے ساتھ ہی چائنا سے بہت بڑے لیول پر جو سرمایہ کاری ہے وہ پاکستان آنا شروع ہو جائے گی۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ ابھی ریسنٹلی ایک اور سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اگلے 5 سالوں کے اندر ریکوڈیک جو ہے وہاں سے پروڈکشن شروع ہو جائے گی، اور جو یہ جو پاکستان کا قرض ہے تقریباً $130 بلین، یہ پاکستان اگلے 5 سالوں کے اندر چکا دے گا۔ یہ 1 سال کے اندر اندر جب پروڈکشن سٹارٹ ہو جائے گی تو یہ چکا دیا جائے گا، اور میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین اس سے پہلے کی معاملات کافی حد تک پاکستان کی فیور میں جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بھارت اپنے یوں کہہ لیجئے کہ اپنے آخری کارڈز کھیل رہا ہے۔ آپ اگنی کا تجربہ کر لو تو ناظرین آپ کو ان قریب پاکستان کے ہائپرسونک میزائل سسٹم جو ہے وہ اس کا کامیاب تجربہ آپ کو اگلے شاید کچھ ہی ٹائم میں جو ہے وہ ہونے کی اطلاعات مل جائیں گی، کیونکہ پاکستان اس کے اوپر کام کر رہا ہے، اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جب آپ کوئی بھی حاصل کرتے ہیں تو اس کا توڑ پاکستان کے پاس آلریڈی موجود ہوتا ہے۔ لیکن ناظرین، اس وقت بھارت جو ہے وہ خطے کے اندر ایک بار پھر اسلحے کی دوڑ شروع کر رہا ہے۔ امریکہ کی جانب سے ابھی تک کوئی ری ایکشن اس کا نہیں دیا گیا، البتہ پاکستان جو ہے اور چائنا انہوں نے بھارت کو کرارا جواب دے دیا ہے۔ ان کے وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے، اور واضح طور پہ بتایا گیا ہے کہ بھارت اگر امریکی چنگل سے نکلنا چاہتا ہے تو پھر وہ ذرا تھوڑا سا اچھا بچہ بن کے آئے گا، ادروائز پھر اس کا جواب دینے کے لیے پاکستان اور چائنا ہمیشہ تیار ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔